जहाँ पर हम बैठा हूँ ना, यहाँ पर मच्छी पकड़ता था। उन्होंने घर क्यों बनाने दिया है, पानी मीठा पानी क्यों दिया है, बिजली का बिल भर रहे, गैस का बिल भर रहे, बस सब चीजें फिर आप लोग क्यों तोड़ रहे हो? और 5 साल हो गया इधर रह रहे, हम जो कमाया जो भी कुछ करा इधर ही लगाया। अमीरों का बच्चा पार्क में खेलेगा और गरीबों का बच्चा का रोड में फेंकेगा। आपने लाहौर में विजिट किया, कहीं आपको लाहौर के अंदर कहीं गड़ा नजर आया, कोई खड्डा ऐसा नजर आया? क्यों मेरी लड़ाई करा रहे हैं? ये मंशा जो मेनेस है ये खत्म हो हमारे मुल्क में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बार बार मैं तमाम महाजिर लीडरों को कहता हूँ, एक हो जाइए। लेकिन ऐसा लगता है आफाक अहमद साहब के अलावा किसी को समझ में नहीं आएगा। मैं चाहता हूं कि एमके पाकिस्तान इस अमर को समझे, अल्ताफ हुसैन साहब इस बात को समझे कि लियाकत अली खान ने क्या कहा था कि ये मुक्का था ना बड़ा, वो लहराया था उन्होंने, ये मुक्का इत्तेहाद की अलामत है। जो अल्ताफ हुसैन के इस निशान के, वो उनका भी यही निशान कि भाई एक रहो। और ये मुक्का जो है ना, ये लोगों के आज तक इस मुक्के से लोगों को डर लगता है। और मैं चाहता हूं कि आज अल्ताफ हुसैन साहब ऐलान कर दें कि आफाक अहमद मेरा भाई है। एमकेएम पाकिस्तान वाले सबको मैंने माफ किया, एक प्लेटफॉर्म पे जमा वो हो ना हो, कम से कम मैं कहता हूँ पूरे कराची के लिए सिर्फ आप 2 शख्सियत का आपको। एमकेएम पाकिस्तान सर्वाइवल मोड में, हमें अपने आप को ग्राउंड लेवल पे बहुत ज्यादा मजबूत करना है, क्योंकि महाजिर तो किसी के मुखालिफ नहीं है, लेकिन महाजिरों से बहुत बड़ा चल रहा है। आइए खुलासा करते हैं इसका। अर्ज किया है कि जितनी भी महाजिरों की आबादियां हैं उनको बिल्डोज किया जा रहा है। आए दिन कोई ना कोई वीडियोस आ रही है, ठीक है, बना दी बिल्डिंग तोड़ दो, यहाँ कौन रहते महाजिर रहते हैं, अच्छा ये इलाका तोड़ दो। क्यों? सरकारी जमीन है यार, सरकारी जमीन है। सरकारी जमीनों पे हाईवे के ऊपर कब्जे करने वालों के खिलाफ कुछ भी नहीं होने पता। ये बात आप सबको पता है। क्यों सबको पता है कि कौन है? अभी मशहूर सीन चल रहा है कि एक मनशियात से रिलेटेड कि भाई वो मनशियात जो है ना, वो ये नहीं चलेगी सिंध के अंदर। तो उसके पीछे का लुब्बे लुबाब ये है कि 2 ट्रक थे मनशियात से भरे गए, वो रास्ते में रोके गए। फोन आया कि इनको छोड़ो, हमारे पास है ही नहीं। पुलिस परेशान, सही परेशान। जिन्होंने वो डंप किया वो खुद भी पुलिस वाले। उसके बाद उन्होंने ले जाके अड्डों पे बेच मारा। क्या है, शायद थाने में ले गए, वहां से चल रहा होगा। टैंकर तो ही नहीं, यहाँ पर ट्रक ही नहीं, कोई ऐसी गाड़ी नहीं है। अब मैं नहीं खाऊंगा, मेरा माल तुमने खाया कैसे, उसके खिलाफ जो ऑपरेशन है वो चल रहा है। ये हकीकत है। कोई ये भूल जाइए कि सिंध की गवर्नमेंट जो है वो कुछ सुधर गई है, उसको लोगों से कोई हमदर्दी हो गई है, नहीं। या पुलिस हमारी जो कोई अच्छा काम करे, पुलिस तो मजबूर है, पुलिस मजबूरी में काम उसको करना होता है, रिश्वतें लेनी होती है, फिर जाहिर है उसमें फिर अपना भी हाथ साफ करते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। इसलिए पुलिस को मैं कसूरवार नहीं, हुकूमत की ये सारी जिम्मेदारी बनती है कि ये हुआ क्यों, वो गाड़ियां किसकी थी, वो ट्रक किसके थे, इस पे कभी बात नहीं होती। ये रहे आप अभी कोई बंगाली बाड़ा है जहां पर बंगालियों की रिहाइश है, वो जगह गिराने की बात की जा रही है। सिंध हुकूमत ने कहा है ये जो है वो प्ले ग्राउंड की जगह है या पार्क की जगह है, व्हाटएवर। जब कराची आबाद हो रहा था उस वक्त की है वो जगह जो मुहाजिरीन को अलॉट की गई थी, जिसमें बांग्लादेश से भी आए थे, बिहार से आए थे, इंडिया से, और इंडिया के जितने भी लोग आए थे, जिसको जहां जहां उन्होंने ठहराया वहां तक ठहर गए, ठीक है। उसके बाद एक दौर आता है जिसमें कराची में चाइना कटिंग बड़ी मशहूर हो जाती है। पीपल्स पार्टी धड़ाधड़ कब्जे करती है, एमकेएम के जो वो सब वो कब्जे होते हैं, उधर वो आपके जो दूसरी पार्टीज हैं एएनपी वगैरह वो कब्जा करती है, जमात इस्लामी इधर करती है, पीर फगारा साहब के भी कहीं पे सुनने में आता है, देखा तो नहीं है लेकिन शायद उन्होंने भी कहीं की हो, सभी ने हाथ धोए थे। लेकिन वो जो चीज है ना उसमें सिर्फ और सिर्फ नाजायज वो है जो महाजिरों के बारे। ये तासुब जो है ना ये चल रहा है। ऊपर से आज एक मामला जो है वो कल परसों से मैं इस पे बात कर रहा हूं कि
ایک سندھ کی بیٹی کو اور اس کے بھائیوں کو کسی نے تشدد کیا. لڑکا جو ہے وہ سندھ کے ایک بھائی ہیں کوئی, انہوں نے تصویر شیئر کی کہ اس طرح کے لڑکا ہے, یہ مہاجر نہیں ہے, لیکن کسی مہاجر لڑکے سے خنث نکالنے کے لیے اس کی تصویر نکال کے اور وہ بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھو یہ بنگالی ہے اور یہ پولیس والا ہے. بنگالی کوئی پولیس میں نہیں ہے, آپ کی اطلاع کے لیے, ٹھیک ہے. اگر ہوتا بھی نا تب بھی یہ نہیں کرتا, لیکن فساد مچایا جاتا ہے. کچھ ہیں سوشل ورکر کے نام پہ فساد ورکر, کیا شاید سیاستدان کے کوئی چیلے ہیں وہ کر رہے ہیں حرکتیں. لیکن آپ بتائیے کیا اللہ کو جواب نہیں دینا ہے آپ لوگوں نے؟ آپ کس طریقے کے فساد مچا رہے ہیں مہاجروں کو, بجائے ہم اس قوم کو ایک کریں کہ آپ کے اوپر غزوہ ہند لٹک رہی ہے, ہمیں اس سے نمٹنا ہے. غزوہ ہند کے بجائے غزوہ سندھ پہ لگے ہوئے. کراچی میں رہنا بھی ہے, کراچی والوں کا جینا آرام ہو گیا تو بھائی سوری, ہمارے باپ دادا کی غلطی, ہم یہاں آ گئے, ہم حکومت وقت سے التجا کرتے ہیں ہمیں ماسکو شفٹ کر دیں, سارے اردو اسپیکنگ کو, بنگالیوں کو, میمنوں کو, ہم سارا اپنا جتنا بھی ہے نا یہاں سے کچا چٹا سارا کچھ زمینیں بیچ باچ کے اور کاروبار سمیٹ کے, پیسہ سمیٹ کے ہم لوگ رشیا چلے جاتے ہیں, چائنا چلے جاتے ہیں یا آذربائیجان چلے جاتے ہیں. انڈیا تو نہیں جانا, لعنت انڈیا میں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں آپ کتنے عرصے, کراچی کو انہوں نے تھر کا ریگستان نہیں بنا دیا نا, کیونکہ ظاہر ڈیولپمنٹ ہے نہیں. ابھی وزیر تعلیم کا بیان سن لیجیے, اسی پہ جو ہے نا وہ آپ کے کانوں سے دھوئیں نکل آئیں گے. یہ کہتے ہیں سندھ ترقی کر رہا ہے, ترقی کر رہا ہے, وزیر تعلیم نے بتا دیا آپ کا. سندھ میں جو وہ کسان کا بیٹا وہ کلہاڑی چلا رہا ہے, گیتی ہوتی ہے, وہ گیتی ہوتی ہے, ریتی ہوتی, کیا ہوتا ہے, درانتی, وہ چلا رہا ہے, ہل چلا رہا ہے. اس کو کیا کمپیوٹر سے, اے آئی سے وہ بچا ہوا اس چیز سے. یعنی کہ ان کے نزدیک تعلیم ایک بری چیز ہے جو صرف اور صرف یہ اور ان کے اولاد حاصل کر سکتے ہیں. غریب آدمی کا جو تعلیم سے کوئی واسطہ نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ غریب جب پڑھ لکھ گیا تو وہ اس کو پتہ چل جائے گا یہ کتنی دھاندلی, کتنے کا اناج آ رہا ہے, کتنے کی کھاد آ رہی ہے, کتنے کا جو ہے وہ اسپرے ہو رہا ہے, وہ سب کا چیک اینڈ بیلنس کرے گا, کتنی زمین کے کتنے پیسے بنتے ہیں اور کتنے ایکڑ کے حساب سے ان کی کتنی مال و دولت ہو سکتی ہے. تو وہ حساب کتاب وہ کر لیں گے تو ظاہر ان کے سر کے اوپر سوار ہوں گے. ان کو پتا ہوگا کہ بھئی یہ پاکستان کا نقشہ ہے, یہ دریا سے نیاز یہاں آ رہا ہے, لیکن کسی کی کیلے کی فصل بچانے کے لیے وہ کراچی میں, سندھ میں جو ہے سیلاب چھوڑ دیا جاتا ہے. ان سب چیزوں پہ ڈر کے مارے جو ہے وہ ان کا یاد ہے. میرے کراچی صاحب گئے لاہور میں جا کے وہاں پر ان سے سوالات کرتے, سر یہاں کوئی کھڈا نظر آیا؟ کھڈا نہیں, کھڈا تو نظر نہیں آیا. اچھا کوئی مطلب یہاں کچھ بھی سب بہت اچھا ہے, بارش ہو گئی, ہریالی ہے, لیکن کراچی میں بھی ایسے ہی ہوتا کاش. سر کراچی میں آپ لوگوں نے اور سب سیاستدانوں نے قبضے کرا کے یہاں کے درخت کاٹ دیے. آپ کا کام تھا 18 سال سے براجمان ہے, تشریف فرما ہے کراچی کے اور سندھ کے اوپر. سندھ پہ تو خیر آپ 52 سال سے 53 سال سے بیٹھ گئے آپ کی پارٹی. آپ لوگوں کو چاہیے تھا کوئی درخت لگاتے, شجرکاری کرتے. وہ الطاف حسین کا ذمہ تھا اور مشرف کا کہ جنہوں نے پبلک کو اویئرنیس دی. آپ تو گھروں کے بعد جو وہ لگائے گا اس کو جو وہ تصویریں بنا کے بھیجیں, اس کی تصویر ہم شیئر کریں گے. یہ ایک موٹیویشن تھی. لوگ درخت لگاتے تھے, پودے لگاتے تھے گھروں کے بعد. باقاعدہ شجرکاری مہم ہوتی تھی. اسکول, کالجز اور یونیورسٹی, سارے تعلیمی ادارے وغیرہ جو کچھ شجرکاری میں مصروف ہوتے تھے. ان کی پارٹی آئی, انہوں نے سب کچھ کر دیا. کچھ مصطفیٰ کمال صاحب کی کرتوت, کچھ جو ہے وہ انہوں نے. کراچی میں اب آپ جیسے ایریل ویو دیکھتے ہیں, درخت کہاں ہے؟ کراچی کو تو آپ نے واقعی میں دبئی بنا دیا کہ ہریالی ہے نہیں, لگتا ہے ریگستان کے اوپر کراچی بنا ہوا. پھر آپ نے خود ایڈمٹ کیا کہ کراچی کی آبادی 3 کروڑ سے زیادہ ہے. آپ کی پارٹی کہتے نہیں 1.5 کروڑ ہے. 1.5 کروڑ کے حساب سے اس کو جو ہے وہ بقول آپ کے پیسے ملتے ہیں, فنڈز ملتے ہیں, اور آپ جو وہ لگا دیتے, بچتا کچھ ہے نہیں. جبکہ آپ اب خود کہہ رہے ہو کراچی کی آبادی 6 کروڑ سے اوپر ہے. آپ کو پتا ہے یہ جو آپ لوگوں نے افغانی یہاں پر واپس آئے عمران خان نے اور دوسرے دن پھر آپ لوگ کراچی سے نہیں, پنجاب سے اور سندھ سے نکال کے آپ نے کراچی میں چھوڑے افغانی. غیر مقامی سیلاب زدگان جو آ جاتے ہیں ان کو ہم لوگ پناہ دے دیتے ہیں, لیکن وہ یہاں پر آ کے ہمیں بدمعاشی کرتے ہیں. ان کو واپس ان کے گاؤں میں بھیجیں, نہیں بھیجتے. آپ چلے جاؤ, وہ تو نہیں جائیں گے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ بھائی سارے مہاجر ایک ہو جائیں. ہمیں ہمارے اوپر حملہ کرنا ہے ان لوگوں نے, ہمارے خلاف ان لوگوں نے کام کرنا ہے.
क्योंकि इनको खुन्नस है कि कराची डेवलप क्यों था, सिंध की तरह तबाह क्यों नहीं है। तो सिंध की तरफ बर्बाद करना है कराची को। अब वो मजीद यहाँ पर जो वो लोग छोड़े जा रहे हैं कि जो सिंधी माजिर जो है फसाद कराने में, और उनका ताल्लुक खुद जो है वो सिंधी माजिर दोनों कम्युनिटी से। तो खुदा का वास्ता है, जिस किसी के भी तुम लोग मानने वाले हो, मत करो लड़ाई झगड़े। अल्लाह हाफिज।